बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तमाम देखने वालों को अस्सलाम वालेकुम, खुश आमदेद मेरे ऑफिशियल यूट्यूब चैनल तस्लीम साबरी में आप सबका खैर मकदम है। नाज़रीन, आज एक बहुत ही अहम टॉपिक के साथ मैं हाज़िर हूँ। मैं इसकी अहमियत का बहुत कायल हूँ और इसीलिए मैंने ज़रूरी समझा कि मैं अपने चाहने वालों तक ये पैगाम पहुँचाऊँ और वो आगे इस पैगाम को फॉरवर्ड करें और ज़्यादा से ज़्यादा नौजवानों तक पहुँचाया जाए। कुछ दुकानदार हैं जो जिन्होंने चंद कच्चे ज़हनों को, नौजवानों को कि जो जल्दी जज्बाती हो जाते हैं, उन्हें अपनी दुकान चमकाने का ज़रिया समझ लिया है। मैं तो दुकानदार ही कहूँगा। अगर कोई ऐसा शख्स है कि जो अक़ीदे के साथ खेल रहा है तो वो अक़ीदे को नुकसान पहुँचा रहा है, उस नौजवान को नुकसान पहुँचा रहा है, बल्कि एक पूरी नस्ल को नुकसान पहुँचा रहा है। एक दिमाग ख़राब होने से समझ लीजिए कि पूरा एक ख़ानदान ख़राब हो रहा है। और हुज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बतों से, सहाबा किराम की, अहले बैत अतहार की मोहब्बतों से वो समझ लीजिए कि बेबहरा होता चला जा रहा है। बहुत ज़्यादा सैयदना सिद्दीक़ अकबर और सैयदना मौला कायनात के हवाले से जो गुफ्तगू हमारे यहाँ आजकल सोशल मीडिया पर की जा रही है और दोनों तरफ शिद्दत जो इख्तियार की जा रही है, तो मैंने ज़रूरी समझा कि इस मौजू पर बात की जाए। वो सैयदना सिद्दीक़ अकबर हों, सैयदना फ़ारूक आज़म हों, या सैयदना उस्मान गनी हों, या मौला कायनात हों, या दीगर सहाबा किराम, इन सब के दरमियान कोई झगड़ा था ही नहीं, कोई मसला था ही नहीं। और अगर कोई इख्तिलाफ राय कहीं पर पाया जाता था तो वो खैर के लिए पाया जाता था। तरफ़ैन की जानिब से, दोनों जानिब से, अगर दो अहबाब के दरमियान, दो अफराद के दरमियान, दो सहाबा किराम के दरमियान अगर किसी चीज़ में इख्तिलाफ राय पाया जाता तो वो दोनों जानिब से खैर के लिए पाया जाता था, उम्मत मुस्लिमा की भलाई के लिए पाया जाता था। उसको उछालना, क्या हम अपने वालिदैन की, या वालिदैन अगर किसी मसले पर कोई इख्तिलाफ राय रखते हैं तो क्या हम उनकी बुराई करना छोड़ देंगे? हम उनकी बुराई करना शुरू कर देंगे? मिसाल के तौर पर, अगर मैं अपने वालिद से भी प्यार करता हूँ, मैं अपने चचा से भी प्यार करता हूँ, तो अगर वालिद और चचा दोनों भाइयों के दरमियान अगर किसी बात पर कोई इख्तिलाफ राय हो जाता है या कोई तनाज़ा हो जाता है तो क्या मेरा हक़ बनता है कि मैं दोनों की बुराई शुरू कर दूं? हरगिज़ भी नहीं, हरगिज़ नहीं। एक रिवायत सुनाना चाहता हूं यहां पर आपको। ऐसी रिवायत के मेरा ख्याल है कि नौजवान अगर इसको पल्ले से बांध लें तो मैं समझता हूं कि तमाम मसला हल हो जाएगा। सैयदना सिद्दीक़ अकबर मौजूद थे और मौला कायनात मौजूद थे। सैयदना सिद्दीक़ अकबर मौला कायनात के चेहरे को देखकर मुस्कुरा रहे थे। मौला कायनात ने अर्ज़ की कि ए अबू बकर, आप मेरे चेहरे को देखकर क्यों मुस्कुरा रहे हैं? क्या हुआ, खैरियत है? सैयदना सिद्दीक़ अकबर फरमाते हैं कि मैंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सुना है, आका अलैहिस्सलाम ने मुझे बताया है कि पुल सिरात, जो कि बहुत ही कठिन मरहला होगा, और उस पुल सिरात से उस वक्त तक कोई नहीं गुजरेगा जब तक अली उसके नाम पर परवाना जारी ना कर देगा, जब तक अली उस पर उसको चिट्ठी ना दे देगा, परवाना ना दे देगा, उस वक्त तक कोई उम्मत में से कोई शख्स उस वक्त तक पुल सिरात से नहीं गुजर पाएगा। ये कहकर सिद्दीक़ अकबर ने फिर अली के चेहरे को देखकर मुस्कुराए और मौला कायनात भी आगे से मुस्कुरा दिए। फरमाया, ए अबू बकर, मुझे मुबारक दे रहे हो, मैं तुम्हें मुबारक देता हूं कि तुम्हें भी मुबारक हो कि मुझे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अली ये परवाना तुमने देना है और उम्मत में से किसी ऐसे शख्स को ये परवाना न देना कि जिसके दिल में अबू बकर की नफरत हो। सिर्फ उसी को ये परवाना देना कि जो अबू बकर से प्यार करता हो,
سیدنا صدیق اکبر سے محبت کرتا ہو اور اس کے دل میں صدیق اکبر کی محبت ہو، تو اے ابو بکر، میں بھی کسی ایسے شخص کو پروانہ نہیں دوں گا جس کے دل میں آپ کے لیے ذرا سی بھی نفرت پائی جاتی ہو۔ میرا خیال ہے کہ یہ حدیث پاک، یہ روایت کافی ہے ہم سب کے لیے جو سیدنا صدیق اکبر کی غلامی کا دم بھرتے ہیں، جو فاروق اعظم کی غلامی کا دم بھرتے ہیں، جو عثمان غنی کی غلامی کا دم بھرتے ہیں، جو مولا کائنات کی غلامی کا دم بھرتے ہیں، جو ان چار یاروں کی غلامی کا دم بھرتے ہیں، یا تمام صحابہ کرام کی غلامی کا دم بھرتے ہیں۔ میرا خیال ہے کہ ہمارے لیے اتنا کافی ہے کہ ہم بس اتنا کہیں کہ سیدنا صدیق اکبر بھی ہمارے امام ہیں، سیدنا فاروق اعظم بھی ہمارے امام ہیں، سیدنا عثمان غنی بھی ہمارے امام ہیں، اور مولا کائنات بھی ہمارے امام ہیں۔ میں ان نوجوانوں سے جو جذباتی ہو جاتے ہیں، میں ان سے گزارش کروں گا کہ اس معاملے میں محتاط رہیں اور اپنے عقائد کی حفاظت کریں، اپنے ایمان کی حفاظت کریں۔ میں ایک بزرگ کے پاس بیٹھا ہوا تھا اور اس بزرگ نے بڑی کمال بات کی، بڑی کمال بات کی۔ میں کسی کی طرف اشارہ نہیں کر رہا، میں آپ کو اس بزرگ کا قول جس نے مجھ سے خود کہا ہے، میں نے اپنے کانوں سے سنا ہے، میں آپ کو بس وہ قول سنا رہا ہوں، آپ اپنے آس پاس خود فیصلہ کر لیجئے۔ انہوں نے کہا کہ جی تسلیم صابری، تمہیں ایک بات کہوں، پلے سے باندھ لینا۔ میں نے کہا جی حضور کہیے۔ تو کہنے لگے کہ ذکر صدیق اکبر پر جس کو تکلیف ہو اور علی کا ذکر یاد آئے، وہ سمجھ لو رافضیت کا شکار ہے، اور جسے ذکر علی سے تکلیف پہنچے اور صدیق اکبر کا ذکر یاد آئے یا فاروق اعظم کا ذکر یاد آئے جبکہ علی کا ذکر ہو رہا ہو، اور اسے علی کے ذکر سے تکلیف پہنچے اور صدیق اکبر کا ذکر یاد آئے، سمجھ لو یہ خارجیت ہے۔ یہ اس بزرگ کا قول ہے، ان کا تجربہ ہے، ان کا مشاہدہ ہے۔ اللہ کریم ان کے بھی درجات میں بلندیاں اور رفعتیں عطا فرمائے، اور ہمارے بھی اللہ کریم ایمان کی حفاظت فرمائے۔ اور تمام صحابہ، میرے آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرے صحابہ ستاروں کی مانند ہیں، جو جس کی بھی پیروی کرے گا فلاح پا جائے گا۔ ہمیں تمام صحابہ کرام کی عزت اور تکریم اور اہل بیت اطہار کی انتہائی توقیر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اس لیے کہ اہل بیت اطہار کی توقیر، انتہائی توقیر کرنا، یہ بھی سیدنا صدیق اکبر کی سنت ہے، فاروق اعظم کی سنت ہے، عثمان غنی کی سنت ہے، تمام صحابہ کی سنت ہے۔ آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ آپ سے ایک اور ویڈیو میں ملاقات ہوگی۔ تب تک کے لیے تسلیم صابری کو اجازت دیجیے۔ السلام علیکم، تسلیمات۔